अस्सलाम वालेकुम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, मेरी अज़ीज़ स्टूडेंट्स और मदर्स, मेरी तरफ से सबको अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज ये मेरी पहली तारफ़ी वीडियो है कुरान पाक की तालीम के सिलसिले में। असल में काफ़ी अरसे से मेरी स्टूडेंट्स मुझे कह रही थी कि हमें कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ाएं, तो मैं टाइम नहीं निकाल पा रही थी सबको फ़र्दन पढ़ाने के लिए। फिर कुछ टीचर्स ने भी मुझे कहा कि हम आपसे कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ना चाहते हैं, तो मैंने सोचा कि मैं वीडियो बना के अपलोड कर देती हूँ, क्योंकि आजकल मोबाइल तो हर एक के हाथ में होता है, तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इस्तेफ़ादा कर सकते हैं। वैसे भी आज का दौर जो है सोशल मीडिया का दौर है, तो हर बच्चे के पास मोबाइल होता है, तो मैंने सोचा कि ये बच्चे इससे शायद कोई अच्छा काम कर लें और कुरान पाक को भी टाइम दें, जैसा कि बाकी चीज़ों को टाइम देते हैं, फेसबुक वगैरह को। तो आज के पहले लेसन में मैं कुरान पाक की तिलावत कुरान पाक की थोड़ी सी अहमियत बयान करना चाहूँगी। सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि अल्लाह ताला ने जब इंसान को बनाया तो उसकी हिदायत और रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला ने हमें एक किताबचा दिया और उसके मुताबिक हमें ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताया। जो किताब अल्लाह ताला ने हमें दी, एक ही किताब दी, एक ही हमारे पास ज़िंदगी है, तो उस एक किताब को अपनी ज़िंदगी में लागू करने के लिए हमें एक नमूना अमल भी दे दिया, और वो नमूना अमल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात है, जिन्होंने हमें कुरान पाक की हर आयत पे अमल करके दिखाया और कुरान पाक के जितने अवामिर और नवाही हैं सब पर अमल करके बताया। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पूछा गया तो आपने फरमाया कि काना खुलुकुहुल कुरान, कि आप ससन तो चलता फिरता कुरान थे। अब हम दावा तो करते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का, लेकिन उसका हक़ कितना अदा करते हैं ये सोचना हमारी ज़िम्मेदारी है, और हमारे लिए ये लम्हा फ़िक्रिया भी है कि अल्लाह ताला ने जब इंसान को कुरान पढ़ने के लिए दिया, कुरान पर अमल करने का हुक्म दिया, तो फिर आज हम किस तरफ जा रहे हैं? कुरान से दूरी, इतनी ज़्यादा दूरी क्यों है हमारे माशरे में? मैं देखती हूँ मेरे पास बच्चे पढ़ने आते हैं एकेडमी में, तो कुरान के तर्जुमा किसी को नहीं आता। अगर पूछोगे आपने कुरान का तर्जुमा पढ़ा? स्कूल के बच्चों को तो खैर छोड़ दें, कॉलेज की बच्चियों तक को भी नहीं आ रहा होता। तो बड़ा अफसोस होता है ये देख के कि इतने पढ़े लिखे लोग हैं और इतनी तालीम आम हो चुकी है, लेकिन कुरान पाक के तर्जुमे से गाफिल हैं और कुरान पाक को समझना नहीं चाहते, कुरान पाक पे अमल नहीं करना चाहते, अपनी मनमानी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। तो ये कब तक चलेगा? इसमें सरासर हमारा ही नुकसान है, और हमारा फ़ायदा तो सिर्फ कुरान के अहकामात पर अमल करने में ही है। अब देखते हैं कि कुरान पाक के मुसलमानों पर कितने हकूक़ हैं। अल्लाह ताला ने जो कुरान मजीद में आयात की रोशनी में हम देखते हैं, तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर कुरान मजीद के 4 हकूक़ बयान किए हैं, जो मैंने बोर्ड पे लिख भी दिए हैं। पहला हक़ है मुसलमानों का कि कुरान मजीद की तिलावत रोज़ाना करें, जितना हो सके पढ़ें, लेकिन हर रोज़ पढ़ें कुरान पाक को, एक दिन भी उसमें नागा नहीं होना चाहिए। जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया फ़क़रऊ मा तयस्सर मिन, इसमें से पढ़ लिया करो जितना तुम आसानी से पढ़ सको। अल्लाह ताला ने तो हमें मुश्किल में डाला ही नहीं है, बहुत आसान दीन हमारा, बहुत आसान है इस पर अमल करना बहुत आसान है। अगर इंसान थोड़ा सा अपने आप को झुका ले, फर्माबरदारी का मुजाहरा करे और अल्लाह ताला के अहकामात पर चलने की नीयत कर ले और अपनी आखिरत संवारने की, सबसे ज़्यादा अपनी कब्र की और अपनी आखिरत की अगर फ़िक्र कर ले, तो हर रोज़ थोड़ा सा कुरान पढ़ना ज़रूरी है।
اور ہمارے سامنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا نمونہ عمل بھی موجود ہے کہ ہر روز قرآن پاک پڑھنا ان کا معمول تھا۔ دوسرا، قرآن مجید کے معنی و مفہوم کو سمجھنا۔ قرآن کہتا ہے کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان بنا دیا ہے، تو کوئی ہے جو اس کو سمجھے؟ لہذا مسلمانوں پہ فرض ہو گیا کہ وہ قرآن مجید کو سمجھے اور اسے سمجھ کر پڑھیں، اس کے معنی و مفہوم کو پتہ چلائیں۔ اب دنیا کی ساری کتابیں ہم جب پڑھتے ہیں تو جب تک ہمیں سمجھ نہ آ جائے اس وقت تک ہم آگے نہیں چلتے۔ بچوں کو اتنے مہنگی اکیڈمیوں میں ڈالتے ہیں کہ جی اسکول کا ان کو سمجھ آ جائے، یاد کر لیں، نمبر اچھے لے لیں، لیکن اصل چیز جس نے نمبر دینے ہیں ہمیں، جس نے دائمی ہمیشہ کی کامیابی دینی ہے، اس کو تو سمجھ کے پڑھ لو۔ اب یہ مدرس کو چاہیے کہ وہ خود بھی پڑھیں قرآن پاک ترجمے سے، اور پھر اپنے بچوں کو بھی شروع سے ہی پڑھائیں تاکہ ان کی تربیت بچپن سے ہی ہو۔ سکولوں میں اب قرآن پاک لگا تو دیا گیا ہے، لیکن میں دیکھتی ہوں میرے پاس جو بچے پڑھنے آتے ہیں ان کی کلاسز ہی نہیں ہو رہی ہوتی، اور اگر اکا دکا کلاس ہوتی ہے تو اس میں ناظرہ پڑھایا جاتا ہے بس۔ اور بچے بتاتے ہیں کہ قرآن پاک ہمیں سپارے لگوا دیے گئے ہیں، تھوڑے تھوڑے پڑھاتے ہیں 2-4 صفحے، پھر وہ الماریوں میں رکھ دیے جاتے ہیں، اگلی کلاس میں اگلا پارہ شروع ہو جاتا ہے، وہ پچھلا جوں کا تو پڑھا۔ یہ سب چیزیں دیکھ کے بڑا دل خراب ہوتا ہے، لیکن بہرحال مجھے بہت بچوں نے کہا، بچیوں نے، کہ ٹیچر ہم قرآن پاک آپ سے پڑھنا چاہتے ہیں ترجمے سے، تو میں نے کہا اچھا چلو میں آپ سب کے لیے نا ارینج کرتی ہوں کوئی سسٹم۔ تو تیسرا جو قرآن مجید کا ہم پر حق ہے وہ ہے قرآن مجید کے اوامر و نواہی پر عمل کرنا۔ اوامر کا مطلب ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں احکامات دیے ہیں ان کو بیان ہی بجا لانا، جیسے نماز پڑھنے کا حکم ہے، روزے رکھنے کا حکم ہے، زکوٰۃ دینے کا حکم ہے، خواتین کو پردہ کرنے کا حکم ہے، جھوٹ نہ بولنے کا حکم ہے، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے منع فرمایا ہے، جو کبیرہ گناہ ہیں، صغیرہ گناہ ہیں، جن کا ذکر قرآن پاک میں آتا ہے، وہ سب نواہی ہیں جن سے منع کیا گیا ہے، تو ان سے بچنے کی ہمت ہو۔ تو جب تک ہم قرآن پاک کی آیات دوسروں تک نہیں پہنچائیں گے، ہم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر پر عمل نہیں کر پائیں گے۔ اور دوسرے یہ کہ قرآن پاک جب تک دوسروں تک پہنچایا نہیں جائے گا تب تک وہ کیسے عام ہوگا، دوسرے کیسے سیکھیں گے؟ اگر ہم اس کو اپنے تک رکھیں گے تو اس طرح تو ہمارا معاشرہ جو ہے بالکل ہی غیر اسلامی ہو جائے گا، اور اللہ رسول کی ناراضگی کا باعث بنیں گے ہم لوگ۔ تو ہمیں ان باتوں کی طرف سوچنا ہے کہ ہم نے اپنا وقت کیسے گزارنا ہے۔ اپنا فارغ وقت جو ہم میڈیا کو دیتے ہیں اس میں سے ہمیں کچھ وقت اپنی آخرت کے لیے بھی رکھنا چاہیے۔ ہمیں قرآن پاک کو ہر روز پڑھنا ہے، صبح دوپہر شام جب ٹائم ملے ہمیں قرآن پاک کو سمجھنا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے اور دوسروں تک پہنچانا ہے۔ یہی قرآن کا پیغام ہے اور یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کا نچوڑ ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ۔